अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान गुल अहमद फ़ारूकी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाजरीन, इस वक्त मैं खड़ा हूँ गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज बूनी अपर चतराल। नाजरीन, यहाँ पे हेल्पिंग हैंड्स और चतराल यूनिवर्सिटी की जानिब से गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज में जंगलात के हवाले से और उसकी अहमियत और पौधे शजरकारी के हवाले से जो है तकरीब बनाया गया। और ये तकरीबात जो थे ये सारा वर्ल्ड फॉरेस्ट डे के हवाले से था। यहाँ पे चूँकि हेल्पिंग हैंड एक गैर सरकारी इदारे है जो फलाही कामों में बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं और उनका ज़्यादातर काम है कि जब वहाँ पे कुदरती आफात आते हैं तो वहाँ पे रिलीफ उनको पहुँचाना, उनके साथ मदद करना ज़्यादातर ज़िम्मेदारी उनकी है। मगर उन्होंने यहाँ पे चूँकि चतराल में एक बर्निंग इशू है डिफॉरेस्टेशन और यहाँ पे जंगलात की कमी की वजह से जो है ग्लोब इवेंट आते हैं, यहाँ पे मौसमियाती तब्दीली आती है, जो पुराने सैकड़ों साल पुराने जो ग्लेशियर थे वो पिघल रहे हैं और सैलाब आते हैं और उसकी शक्ल में उसकी सूरत में ये जब सैलाब आ जाते हैं या ग्लेशियर गिरते हैं तो कई लोग जलमहाक हो जाते हैं। तो इनका ये था कि हेल्पिंग हैंड वाले 10,000 पौधे मुफ्त लगा रहे हैं ताकि अपने हिस्से का एक शमع रोशन करें और चतराल की जंगलात में जो कमी है उस पर काबू पाया जा सके। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय नेम इज़ फरहाना हयात। I am lecturer political science, Government Girls Degree College, Buni Upper Chitral. Sir, about this event, as we all know, we are celebrating the International Day of Forest and Trees. So it is clear that we are living in a much emergency-like situation in terms of environment. As we know, the earth temperature is rising. It is rising rapidly, and the globe is trying to cope with this crisis in a more curious way, and even we can say that the globe is in a rush to save. So in such time, arranging such a program here in this locality of GGDC Buni, it is really encouraging that we do admire and we do take such step to cope with this emergency. So it was really encouraging. जैसे कि हमें पता है कि लाइक अगर हम बायोलॉजिकली साइंटिफिकली देखें तो लाइक प्लांट और ग्रीनरी जितनी भी होती है इतनी हमें ऑक्सीजन वो होती है मुहैया होती है बिकॉज दे रिलीज ऑक्सीजन, राइट। तो इस कंपैरिजन से अगर हमारी ग्रीनरी की प्लांटेशन की ग्रोथ ज़्यादा होती है क्योंकि हम डिजर्टिफिकेशन इवन इस कॉलेज के एरिया को ही आप देख रहे हैं, यहाँ पे हमें काफ़ी वो इश्यूज़ लाइक वो है। तो इस सेंस में जितनी ज़्यादा प्लांटेशन होगी उतनी ज़्यादा ये हमारे लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। अच्छा सर, उसके लिए यही है कि हम प्लांटेशन को एज ए बेस्ट सोर्स ले सकते हैं। हमारी ये है कि जिस तरह हम आपने कुदरती आफात के बारे में पूछा, हम चित्राल को देखते हैं, हम कहते हैं कि दिस इज़ डिज़ास्टर प्रोन एरिया। तो यहाँ से ज़्यादातर हमें ऑप्शन ये है कि अगर हम प्लांटेशन करें तो देखिए क्यों सैलाब आते हैं, वो पानी की सतह इतनी वीक हो जाती है कि वो सैलाब के लिए ईज़िली वो उसकी ज़द में आती है। तो जितनी ज़्यादा हम प्लांटेशन करेंगे तो हमें सैलाब या फिर डिफोरेस्टेशन या फिर ऐसी चीज़ों से कोप करने में हमें हेल्प मिल सकती है प्लांट्स के थ्रू। जी, मेरा नाम नसरीन है और मैं हेल्पिंग हैंड फॉर रिलीफ एंड डेवलपमेंट की चित्राल की डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर हूँ। आज का हमारा दिन मनाने का मकसद था कि जो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से आज दुनिया में जो मसाइल पेश हो रहे हैं तो हम भी चाहते हैं कि इन मसाइल को कम करने में अपना हेल्पिंग हैंड भी अपना किरदार अदा करें। आज हम ट्री प्लांटेशन के लिए यहाँ पर आए हैं बुनी में। डिग्री कॉलेज फॉर गर्ल्स बुनी है, यहाँ पर हमने दरख्त उगाए। हमारा मिशन है कि हम 10,000 दरख्त जो है वो लगाएंगे। यूनिवर्सिटी ऑफ चित्राल के साथ कोलैबोरेशन करके आज हमने यहाँ पर दरख्त लगाए हैं स्टूडेंट को इन्वॉल्व करके, और इंशाल्लाह हम हर साल ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाने की कोशिश करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सोफिया अफसर है, मैं इंचार्ज प्रिंसिपल हूँ GGDC बूनी की। आज यहाँ पे 21 मार्च को हेल्पिंग हैंड वालों की तरफ से यहाँ पे हमने शजरकारी मुहिम का आगाज़ किया और आज का ये जो प्रोग्राम था ये बड़ा अच्छा गुजरा। हमने यहाँ पे शजरकारी की और स्टूडेंट्स को शजरकारी के हवाले से बहुत ज़्यादा अहम मालूमात भी दी गई। और ये जो प्रोग्राम था हेल्पिंग हैंड वालों के साथ साथ चित्राल यूनिवर्सिटी वालों का भी यहाँ पे वो लोग भी आए थे। चित्राल यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे बॉटनी डिपार्टमेंट के, उन्होंने भी इस मौजू पर बहुत अच्छी तकरीरें की, बहुत अच्छा लेक्चर हुआ और आज का शजरकारी का जो मुहिम था ये बहुत अच्छा था। अच्छा मैडम, आपकी मैं देखता हूँ कि ये जो पहाड़ है ये बिल्कुल ढेरे हुए हैं,
تو اس میں گرینری نظر نہیں آتی, تو اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ سر یہ ہے کہ یہاں پہ ایک تو بارشیں کم ہوتی ہے, جس ٹائم بارش ہونا ہوتا ہے اس ٹائم اتنی بارش نہیں ہوتی. اور سر پہاڑوں کو چھوڑے یہاں پہ کالج میں ہمارے اندر دیکھیے یہ بھی بہت بیرن ہے, آپ کو نظر آ رہا ہے پیچھے, آپ کا کیمرہ یہ دکھا سکتا ہے کہ یہاں پہ بھی گرینری بہت کم ہے. یہاں اس میں کالج کو بھی پانی کا بہت زیادہ مسئلہ ہے. یہاں پہ کوئی ریگولر پانی کا سسٹم نہیں ہے. کنویں کے پانی سے یہاں پہ ہم پانی آتا ہے کالج کو, اور کالج کے اندر 2 اسٹوڈنٹس ہاسٹل ہے, اس میں 150 سے زیادہ اسٹوڈنٹس ہے, اسٹاف بھی اندر ہیں. تو یہ کنویں کا پانی جو ہے یہ اسٹوڈنٹس کے لیے کافی نہیں ہے, تو پانی کا مسئلہ ہمارے کالج کو بھی ہے. میڈم, تو یہ آپ کے ساتھ اتنا بڑا دریا بہتا ہے اور آپ لوگ پانی سے محروم ہیں, یہ عجیب سی بات نہیں ہے؟ جی سر, یہ بالکل ہے عجیب سی بات ہے, کیا کریں, اس سے دریا سے پانی نکالنے کا بھی کوئی سسٹم ہی نہیں ہے, تو اس وجہ سے. سر فاروقی صاحب, میں تو سب سے پہلے آپ کے چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ماشاءاللہ ہر جگہ جا کے شجرکاری مہم کو کوریج پرووائڈ کر رہے ہیں. آپ میرے بیک گراؤنڈ میں دیکھ سکتے ہیں کہ چترال کی پہاڑیاں آپ کو بالکل خشک نظر آ رہی ہیں, اور جب بھی بارش کا موسم آتا ہے تو تھوڑی سی بارش کی وجہ سے ہی بہت سارے سیلاب آتے رہتے ہیں, اور ان سیلابوں کی وجہ سے قیمتی جانیں ضائع ہو جاتی ہیں, انفراسٹرکچر تباہ ہو جاتا ہے, اور پھر انہی انفراسٹرکچر کو ری بلڈ کرنے کے لیے ہمیں بہت زیادہ پیسے لگانے پڑتے ہیں. آج فارسٹ کا عالمی دن ہے, اور اس کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں آکسیجن سے لے کر خوراک تک ہر ایک چیز جو ہے وہ فارسٹ ہی سے آتی ہے, وہ ہم پودوں ہی سے حاصل کرتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم خود پودے لگائیں, اور جہاں کہیں کوئی بھی آرگنائزیشن پودے لگانے کا کام کر رہا ہو, خواہ وہ فارسٹ کا عملہ ہو, خواہ وہ کوئی یونیورسٹی ہو, خواہ وہ کوئی NGO ہو, ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو بھرپور طریقے سے سپورٹ کریں, تاکہ ہم کلین اینڈ گرین پاکستان کا جو سلوگن ہے اسی کے ساتھ ساتھ چل سکیں, اور آئندہ دنوں میں اپنے اہداف کو حاصل کر سکیں. بہت شکریہ. آپ چونکہ ایک بوٹینسٹ ہیں, تو بینگ اے بوٹینسٹ, ان درختوں کا ہماری انسانی زندگی کی بقا کے لیے کتنا ضرورت ہے اور اس کی کیا اہمیت ہے؟ فاروقی صاحب, انسانی زندگی کی بقا کے لیے یہاں تک تو میں کہہ سکتا ہوں کہ آکسیجن ایک ایسی چیز ہے جس کے بغیر تو ہم زندہ ہی نہیں رہ سکتے, اور یہی آکسیجن ہمیں ملتی ہے پودوں کی وجہ سے. خوراک جس کے بغیر کوئی بھی زندہ جانور ہو, خواہ وہ انسان ہو, کوئی بھی ہو, وہ زندہ نہیں رہ سکتا خوراک کے بغیر. تو ہمیں خوراک بھی پودوں سے حاصل ہوتی ہے, اور اس کے علاوہ جتنی بھی ہم انڈسٹری میں جو چیزیں ہمیں ملتی ہیں, کافی ساری انڈسٹریل پروڈکٹس ایسے ہیں, کپڑوں سے لے کر بہت ساری ایسی مصنوعات ہیں جو کہ ہم پودوں سے حاصل کر سکتے ہیں. الغرض ایز اے باٹنسٹ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پودے نہیں تو زندگی نہیں. اچھا, یہ جو بیرن پہاڑ ہے, تو آپ کی یونیورسٹی کیا یہ ریسرچ کرنے کا وہ کوئی پلان ہے کہ اس پہ ریسرچ کرے, ان کے لیے کوئی ایسے پودے, ایسے درخت انٹروڈیوس کرا دے تاکہ اس کو کم پانی اور بارش کے بغیر بھی وہ سروائیو کر سکے؟ فاروقی صاحب, آپ نے بہت اہم سوال اٹھایا ہے. یہاں پہ یونیورسٹی آف چترال 2017 کو اسٹیبلش ہوا, اور اس کے بعد سے اب تک جو ہیں ہم اپنے ماسٹر لیول کے اسٹوڈنٹس کے تھرو بہت سارے ریسرچ کروا رہے ہیں, اور اس ریسرچ کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ کیسے ہم چترال کی گرینری کو برقرار رکھ سکیں, ڈیفورسٹیشن کو کم کر سکیں, اور چترال کے کون سے ایسے قیمتی پلانٹس ہیں جن کی بقا کو ہم ممکن بنا سکیں. میں تو گورنمنٹ کو بھی یہ مشورہ دینا چاہوں گا کہ خصوصاً چترال کے حوالے سے, چترال کے پاس آبی وسائل کی کمی نہیں ہے, جو کہ توانائی کا ایک متبادل ذریعہ ہو سکتا ہے. یہاں پر اگر ہم چھوٹے چھوٹے ڈیم بنائیں اور ان ڈیموں کے ذریعے سے ڈیموں کے اوپر بجلی گھر بنائیں, تو آئندہ دنوں میں ہمارے پاس بجلی کی ایک وافر مقدار حاصل ہو سکتی ہے, اور اس بجلی کو ہم استعمال کر سکتے ہیں, گھروں کو سپلائی کر سکتے ہیں, اور بازاروں میں بجلی آئے گی. تو اس سے یہ ہوگا کہ ہمارے جو اربن ایریاز ہیں اور رورل ایریاز ہیں, دونوں جگہوں پہ بجلی کی ضرورت پوری ہو جائے گی, اور لوگوں کو ایک متبادل آپشن مل جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ لوگوں کو سبسیڈائزڈ ریٹ پر گیس کی سپلائی کو یقینی بنائے, ان کو گیس مل سکے. تو یہی ہوگا کہ اسی سے جنگلات کے اوپر دباؤ کم ہوتا جائے گا, اور انشاءاللہ ساتھ ساتھ ہمیں چاہیے کہ ہم شجرکاری کے اس مہم میں حصہ لیتے چلے آئیں, اور شجرکاری کو اپنا شعار بنائیں, تاکہ ہر سال ہم ایک خاص ہدف کو حاصل کر سکیں شجرکاری پہ. اور اسی سے یہ ہوگا کہ ہمارے جنگلات کے اوپر دباؤ کم ہوگا, جنگلات کی کٹائی کم ہو جائے گی, اور جنگلات کا اگاؤ جو ہے وہ زیادہ ہوتا جائے گا. تو یہی ایک واحد حل ہے کہ عوام کو متبادل آپشن پرووائڈ کیے جائے, وہ خواہ بجلی کا آپشن ہے یا گیس کا آپشن.
नाज़रीन, आपने देखा कि यहाँ पे गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज चतराल अपर चतराल बूनी के हाल में एक तकरीब मुनाकिद हो गई। इसमें कॉलेज की प्रिंसिपल साहिबा और जो प्रोफेसर साहिबात हैं और इस तरह चतराल यूनिवर्सिटी के जो प्रोफेसर साहिबान हैं उन्होंने, और ख़ासकर जो हेल्पिंग हैंड की जो हेड थी नसरीन साहिबा, इन्होंने और बच्चों ने भी अज़हार ख्याल किया। उनका ये कहना था कि चतराल के लिए ख़ासकर जो अपर चतराल है यहाँ पे जंगलात की बहुत कमी है। ये लोअर चतराल पे डिपेंड करते हैं, वहाँ से जंगल आते लकड़ी आती है। और उन्होंने बच्चों पर ख़ासकर जो तालिबात है, ख़वातीन है, उन पर ज़्यादातर जोर दिया कि वो घरों में जाके अपने वालिदैन को ये पैगाम पहुँचा दे कि हर बशर 2 शजर, यानी हर बंदा 2 पौधे लगा दे। और आपने देखा कि ख़वातीन ने भी बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लिया। उन्होंने मतलब है कि सिम्बॉलिकली नमूने के तौर पर यहाँ पे जैतून के पौधे भी लगा दिए। तो आप सब से इस दरख्वास्त के साथ इजाज़त चाहूँगा कि हर बशर 2 शजर आप ज़रूर 2 पौधे लगा दें। और इस मौसम में पाकिस्तान में कोशिश करें कि हम 10 अरब जो पौधे लगाने का टारगेट जो है वो हदफ हम पूरा करें। और हमारे मुल्क में जो डिफॉरेस्टेशन हो रही है, जंगलात की बिदरेख कटाई हो रही है, उस पर हम काबू पा सकें। और हम इसकी वजह से जब हम जंगलात बढ़ाएंगे तो उस पर ये होगा कि हमारी कुदरती आफात में कमी आएगी। और कुदरती आफात की शक्ल में जो यहाँ पे इंसानी और जानी और माली दोनों नुकसान होते हैं, उससे हम बच सकते हैं। आपको मेज़बान गुल अहमद फ़ारूकी आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।